बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर गज़ाला मूसा काज़मी है। मैंने किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज लाहौर से 1976 में MBBS पास किया और मैं किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज की और पंजाब यूनिवर्सिटी के 5 मेडिकल कॉलेजेस की बेस्ट ग्रेजुएट हूँ। मेरे 7 सोने और 9 चांदी के मेडल्स हैं जो सारे अव्वल पोजीशन के हैं। उसके बाद मैंने वेंडरबिल्ट यूनिवर्सिटी नेशविल टेनेसी USA से साइकाइट्री की यानी अमराज दिमागी और नफ्सियाती की रेजिडेंसी की। उसके बाद अमेरिकन बोर्ड ऑफ साइकाइट्री पास किया 1983 में। तो 85 में मैं पाकिस्तान वापस आई। पाकिस्तान वापस आकर मैंने रज़ाकाराना काम भी किए हैं, प्राइवेट काम भी किए हैं। इस वक्त मैं सेंट्रल पार्क मेडिकल कॉलेज लाहौर की हेड ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ साइकाइट्री एंड बिहेवियर साइंसेस हूँ। मैं अब विलायत TV USA लाहौर स्टूडियोज़ की इंतहाई शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे मौका दिया कि मैं औलाद की तरबियत के मौजू पर अपना पैगाम आवाम तक पहुँचाऊँ। तो मैं 13 किस्तें इनके साथ रिकॉर्ड कराऊंगी और मैं 13 किस्तों का मुख्तसर खुलासा पहले दे दूं आपको 1 मिनट में, ताकि आपको थोड़ा आइडिया हो जाए कि इन 13 किस्तों में क्या क्या मज़ामीन हम कवर करेंगे। तो पहली 4 किस्तों में मैं डॉक्टर हाइम जुनौट के औलाद की तरबियत के तरीके बताऊँगी। डॉक्टर हाइम जुनौट अमेरिका के एक बच्चों के माहिर नफ्सियात थे। अमेरिका के एक चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट थे जो अब दुनिया में हयात नहीं हैं, और उनकी शागिर्दें एडेल फेबर और इलेन मजलिश ने उनके मेथड्स के बारे में, उनके तरीक़ों के बारे में किताबें लिखी जो कि मैंने पढ़ी, और मैंने उन तरीक़ों के बारे में उन तरीक़ों को पाकिस्तानी बच्चों पर आजमाया और मैं हैरान रह गई कि बच्चों ने कितना ज़्यादा अच्छा रिस्पांस दिया और बच्चों ने इतना कोऑपरेट किया, इतना ताउन किया कि बल्कि शायद आप समझे कि मैं मुबालगा कर रही हूँ, लेकिन ये हकीकत है कि डॉक्टर हाइम जुनौट के जो तरीके हैं वो इस तरह काम करते हैं जैसे कि जादू की तरह, और बच्चे बड़ी खुशी खुशी शौक़ से ताउन करने लग जाते हैं। ये तरीके चाइल्ड फ्रेंडली भी हैं, यानी बच्चों को भी पसंद हैं। ये तरीके पेरेंट फ्रेंडली भी हैं, यानी वालिदैन को भी पसंद हैं। और ये तरीके इस्लाम फ्रेंडली भी हैं, यानी इस्लाम के सुनहरी उसूलों के ऐन मुताबिक हैं, कुरान और सुन्नत के ऐन मुताबिक हैं। अब मैंने आपको ये भी बताना है कि ख़ुद मैंने औलाद की तरबियत के मामले में शुरू में बहुत गलतियाँ की। जब मैंने अमेरिकन बोर्ड ऑफ साइकाइट्री पास किया है तो हमारा एक भी सवाल औलाद की तरबियत पे नहीं आता था और ना हमें कोई इसकी ट्रेनिंग थी। तो मैंने ख़ुद अपने बच्चों की तरबियत में गलतियाँ की। लेकिन जब मैंने ये अच्छी अच्छी किताबें पढ़ी, एडेल फेबर और इलेन मजलिश की 2 किताबें जो डॉक्टर हाइम जुनौट के मेथड्स थे, और अब मैं डॉक्टर कैस्डन मेथड ऑफ पेरेंटिंग ए डिफाइंड चाइल्ड पढ़ रही हूँ, तो इन किताबों ने मुझे बहुत गाइड किया और मैं इनकी मुसन्निफ़ीन की बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा गाइड किया, मुझे अपने बच्चों के साथ और जो बच्चे मेरे इर्द गिर्द हैं उन बच्चों के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने में और उनसे ताउन हासिल करने में बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ। उनको किसी भी चीज़ की तरफ माइल करना, मसलन नमाज है, हिजाब है, पढ़ाई है, या बच्चों ने अपना बिस्तर बनाना है, घर के काम में हेल्प करना है, जितने भी ये रोज़मर्रा के काम हैं इनमें बच्चों से ताउन हासिल करना इंतहाई आसान हो जाता है। तो बाकी मैं आपको जो आगे किस्तें आएंगी उसमें वालिदैन के आपस के ताल्लुकात की हम बात करेंगे, अम्मी और दादी अम्मा के ताल्लुकात की बात करेंगे, फिर बच्चों से खेल के बारे में बात करेंगे कि बच्चों से खेलने की अहमियत कितनी ज़्यादा है और खेल बच्चों की नफ्सियाती जिस्मानी नशोनुमा में कितना अहम किरदार अदा करता है। फिर सिगरेट से परहेज़, सिगरेट का इलाज, फिर मनशियात से परहेज़ और बचाव, फिर मनशियात का इलाज। तो ये मैंने आपको एक मुख्तसर खुलासा दिया है कि 13 किस्तों में क्या क्या आने वाला है। तो ये भी मैंने आपको कहना है कि जो भी आपने गलतियां की हैं या जो भी आपके मसले हैं आप उनके बारे में शर्मिंदा ना हो, परेशान ना हो। जब मैंने गलतियां की हैं अमेरिकन बोर्ड पास करने के बावजूद, तो आपको तो पूरी इजाज़त है कि जो कुछ आपने गलतियां की हैं उन पर अपने आप को माफ़ कर दें। और मैं बचपन में स्कूल में उर्दू किताब में एक नज़म थी, वहाँ से मैं शुरू करती हूँ, और वो है उठ बांध कमर क्या डरता है, उठ बांध कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है, जो हिम्मत की जो लानी है तो पत्थर भी फिर फानी है। और जो मैं आपको बातें बताऊंगी वो इतनी सादा है और इतनी आसान है कि इंशाल्लाह आप बड़ी जल्दी सीख जाएंगे और आपको इन पे अमल करने में कोई मुश्किल नहीं होगी और आपके बच्चे खुशी खुशी इन पर ताउन करेंगे। अगर आपके पास रिकॉर्डिंग की फैसिलिटी है कि आप इस वीडियो को वीडियो की सूरत में या ऑडियो की सूरत में रिकॉर्ड कर सकें तो आपको बहुत सहूलत रहेगी, क्योंकि बार बार सुनने या देखने से आपको ये चीज़ें जहन नशीन होंगी
گی، ایک دفعہ سننے سے آپ کو زیادہ ذہن نشین نہیں ہوں گی، تو پھر آپ کو زیادہ فائدہ نہیں ہوگا. اس لیے اگر آپ ریکارڈ کر سکتے ہیں اس پروگرام کو تو ریکارڈ کر لیں، اور آئندہ بھی یہ جو 13 قسطیں آپ ریکارڈ کر لیں. تو میں نے آپ کو یہ بتانا ہے کہ آج اس قسط میں ہم 2 موضوعات پہ بات کریں گے. ایک ہے بات غور سے سننا اور دوسرا ہے تعریف کی اہمیت. تو پہلا موضوع ہے بات غور سے سننا. بات غور سے سننا انتہائی اہم چیز ہے. اگر آپ سورہ توبہ آیت نمبر 61 پڑھیں، اس میں اللہ تعالیٰ اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں ارشاد فرماتا ہے، قُلْ اُذُنُ خَيْرٍ لَكُمْ، قُلْ اُذُنُ خَيْرٍ لَكُمْ. اذن کان کو کہتے ہیں. کہہ دو میرا رسول کان ہے، کہہ دو میرا رسول کان ہے، تمہاری بھلائی کے لیے ہے. اور اس کے بعد اسی آیت میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ میرا رسول مومنین کی باتوں پر یقین کرتا ہے اور میرا رسول مومنین کے لیے رحمت ہے. تو یہاں سے ہمیں پتہ چلا کہ لوگوں کی اچھی اور صحیح باتوں پر یقین کرنا جو ہے ان لوگوں کے لیے جو بول رہے ہیں، جو اچھی اور صحیح باتیں بول رہے ہیں، تو ہم ان کے لیے رحمت بن جاتے ہیں جب ہم ان کی اچھی سچی اور صحیح باتوں کو توجہ سے سنتے ہیں اور جب ہم ان کی باتوں پر یقین کرتے ہیں. اور میرا یہ عقیدہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب اور اہل بیت جو ان کے اتنے گرویدہ تھے، ان کے اتنے عاشق تھے، تو اس میں ان کی لسننگ، ان کی بات توجہ سے سننے کا بہت بڑا کردار ہے. یہ بھی بتا دوں کہ کفار مکہ نے بہت سارے تانے دیے تھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو، خدا نخواستہ جادوگر اور شاعر اور خدا نخواستہ پاگل، مجنون، وہ سارے تانے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں رد کر دیے. لیکن ایک تانا اللہ تعالیٰ کو پسند آیا، وہ تھا کان، اذن. کفار مکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کان کہتے تھے، اذن کہتے تھے، کیونکہ عام گفتگو میں وہ بہت کم بولتے تھے اور بس سنتے رہتے تھے. تو اس لیے کفار مکہ نے ان کا نام اذن یعنی کان رکھ دیا تھا. اور یہ واحد تانا ہے جو اللہ تعالیٰ نے ایکسیپٹ کیا، قبول کیا اور بڑے فخر کے ساتھ قبول کیا اور کہا کہ یہ تمہارے لیے رحمت ہے میرے رسول کا سننا. تو ہم بھی اپنے بچوں کے لیے، اپنے شریک حیات کے لیے، اپنے میکے کے لیے، اپنے سسرال کے لیے، اپنے عزیزوں، دوستوں اور اپنے رفیق کار جو ہمارے کولیگز ہیں، ہم سب لوگوں کے لیے ایک رحمت بن سکتے ہیں اگر ہم ان کی بات توجہ سے سنیں. میں بات توجہ سے سننے کے بارے میں ایک حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتی ہوں. اور وہ حدیث یہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم تمام لوگوں کے تمام مسائل حل نہیں کر سکتے، تم تمام لوگوں کے تمام مسائل حل نہیں کر سکتے، لیکن ہمدردی اور توجہ سے ان کی بات سن کر ان کے غم کا بوجھ ہلکا کر سکتے ہو. تو یہ حدیث اتنی اہم ہے، میں اب اس کو ریپیٹ کرتی ہوں، دہراتی ہوں کہ تم تمام لوگوں کے تمام مسائل حل نہیں کر سکتے، لیکن ہمدردی اور توجہ سے ان کی بات سن کر ان کے غم کا بوجھ ہلکا کر سکتے ہو. تو میرا یہ تجربہ ہے، جب میں پریشان ہوں یا میرا مریض پریشان ہو یا میرے دوست پریشان ہو یا میری والدہ پریشان ہو یا میرے بچوں میں سے کوئی پریشان ہو، تو میرا یہ تجربہ ہے کہ جب سننے والا توجہ و دلچسپی سے بات سنتا ہے تو بولنے والے کا غم کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے. ویسے بھی ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صادق ہیں، سچے ہیں، تو یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ ان کی بات غلط ہو. لیکن آپ اس کو آزما کر دیکھ لیں کہ جب کوئی بات آپ کی، جب بھی کوئی انسان آپ کی بات توجہ و دلچسپی سے سنتا ہے اور آپ کی سچی بات پر یقین کرتا ہے تو آپ کے غم کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے. اور جب آپ کے غم کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے تو آپ اپنے بہت سے مسائل خود حل کر لیتے ہیں. یعنی آپ کے بچے جب آپ کو اپنا مسئلہ بتائیں تو آپ کا پہلا کام ہے سننا. اسکاٹ پیک ایک امریکن رائٹر ہے، اس نے بڑا پیارا جملہ کہا ہے، اس نے یہ جملہ کہا ہے، اٹینشن از دا موسٹ امپورٹنٹ ورک آف لائف. اٹینشن از دا موسٹ امپورٹنٹ ورک آف لائف، یعنی لوگوں کو توجہ دینا زندگی کا سب سے اہم کام ہے، اور میں اس سے اتفاق کرتی ہوں.